अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आप देख रहे हैं इसाक एकेडमी का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मैं हूं ज़ैन हैदर। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 22 मई जुम्मातुल विदा जो कि एक मुबारक दिन है रमज़ान का, ईद से सिर्फ 2 दिन कबल एक भयानक और होलनाक वाक़या पेश आया। उस होलनाक वाक़े में PIA का बदकिस्मत त्यारा जिसका नाम A320 था, जो कि लाहौर से कराची जा रहा था, पौने 2 घंटे की फ़्लाइट में वो अपने लैंड करने से सिर्फ़ और सिर्फ 1 मिनट कबल क्रैश हो गया। इस वाक़े के कुछ दिनों मुझे पता चला कि उस जहाज़ में मेरे स्टूडेंट साइम फरीद धारेवाल के वालिद साहब एज ए क्रू मेंबर भी काम कर रहे थे और वो भी इस वाक़े में शहीद हो गए। इसलिए वाक़या मेरे लिए और भी अहमियत का हामिल बना और मैंने सोचा कि इसके हक़ाइक़ इकट्ठे किए जाएं ताकि आप तक पेश किए जा सकें। 3 दिन बाद मैंने वीडियो इसलिए बनाई ताकि जल्दी में कुछ हक़ाइक़ गड़बड़ ना हो जाएं और आप तक सिर्फ़ और सिर्फ हकीकत पहुँचे। मैं आज आपके सामने पेश करूँगा कि इस वाक़े में क्या गलती पायलट की थी या गलती एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की तरफ से थी या क्या जहाज़ में कोई फ़नी ख़राबी थी जिसकी वजह से ये हादसा पेश आया। मैं आपके सामने हक़ाइक़ पेश करूँगा, फ़ैसला आप ख़ुद करेंगे। तो अब तक की मुबैना तहक़ीक़ात से ये सामने आया है कि वो जहाज़ जिसको कैप्टन सजाद गुल साहब उड़ा रहे थे, बीच में 2 बार उड़ान के बाद एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ने 2 बार उनको मैसेज किया, उनको बताया गया कि आपकी रफ्तार बहुत तेज़ है, नॉर्मल SOPs के मुताबिक नहीं है और आपका जो एल्टीट्यूड है, जो आपकी ऊंचाई है उड़ान की, वो भी बहुत ज़्यादा है, जिस पर पायलट ने एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को ये क्लियर किया कि सिचुएशन उनके कंट्रोल में है, वो एक कंफर्टेबल पोजीशन में है। ये हैरान कौन था कि 2 बार एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ने उनको अपनी स्पीड जहाज़ की कम करने को कहा, उनको कहा कि वो उड़ान निचली हाइट पर भरे, लेकिन पायलट ने कहा कि वो कंफर्टेबल है इस हाइट पर और इस स्पीड पर। एक और हैरान कुन सिचुएशन ये आई जब जहाज़ ने 10,000 फीट की बुलंदी से अचानक बरक रफ्तारी से 3,000 फुट की बुलंदी तक सफ़र किया। ये सफ़र इंतहाई तेज़ था और नॉर्मल रूटीन से बिल्कुल हट कर था। ये बात भी एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के लिए नहायत हैरान कुन थी और उससे भी हैरान कुन बात ये हुई कि जब पहली बार जहाज़ पायलट लैंड करने लगा तो उसके लैंडिंग गियर्स नहीं खुले। अब जब लैंडिंग गियर्स नहीं खुले तो जितना भी जहाज़ में इक्विपमेंट लगा होता है वो फ़ौरन से आपको वार्न कर देता है कि लैंडिंग गियर्स नहीं ओपन हो रहे और पायलट का ये फ़र्ज़ होता है कि वो फ़ौरन से एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को बताए कि लैंडिंग गियर नहीं खुल रहे ताकि फिर उसका ऑल्टरनेट को प्लान किया जा सके। पर हैरान कुन तौर पे पायलट ने ये बात एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को नहीं बताई। इस लैंडिंग के दौरान जब पायलट ने कोशिश की कि जहाज़ को रनवे पर लैंड किया जा सके, क्योंकि जहाज़ के लैंडिंग गियर नहीं खुले तो जहाज़ बजाय के टायर्स पे लैंड करता वो अपने दोनों इंजन से टकराया, जिससे दोनों इंजन्स बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए। और उससे भी हैरान कौन बात ये कि पायलट ने दोबारा कोशिश की उड़ान भरने की और उस वक्त एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ने उसको कहा कि जहाज़ 3,000 फुट की बुलंदी पर ले जाया जाए, पर अनफॉर्चुनेटली जैसे ही जहाज़ 2,000 फुट की बुलंदी तक पहुंचा तब तक इंजन्स ख़त्म हो चुके थे और जहाज़ क्रैश का शिकार हुआ। अरशद मलिक साहब जो कि PIA के CEO हैं, उनका कहना है कि पायलट को कहा गया कि दोनों रनवेज क्रैश लैंडिंग, जिसको बेली लैंडिंग कहते हैं, उसके लिए तैयार है। वो जब चाहे वहाँ पर क्रैश लैंडिंग यानी बेली लैंडिंग कर सकता है, पर उस सिचुएशन में पायलट का जहाज़ को घुमाना समझ से बालातर है। पायलट ने जब अपने आखिरी वर्ड्स में एयर ट्रैफिक कंट्रोलर से रब्ता किया तो उसके आखिरी अल्फाज कुछ यूँ थे: We are proceeding back, sir. We have lost engine. Mayday, Mayday. Pakistan 8303.
یہاں پر زیر غور بات یہ ہے جو ورڈ مے ڈے ہے وہ ایویشن اور انٹرنیشنل لینگویج میں یہ تب بولا جاتا ہے جب کوئی ڈسٹریس سچویشن ہو، انتہائی ایمرجنسی سچویشن ہو یا ایئر کرافٹ کو کسی پریشانی کا سامنا ہو۔ غیر ملکی نیوز چینل الجزیرہ کے مطابق جہاز گلائیڈنگ موڈ پر تھا، جس سے صاف ظاہر ہے کہ جہاز کے دونوں انجنز تباہ ہو چکے تھے۔ کچھ عینی شاہدین کے مطابق کریش سے پہلے جہاز 2 ٹکڑوں میں بٹ چکا تھا اور بلڈنگ میں ٹکرانے کے بعد لوگ ہوا میں ادھر ادھر گرے۔ اب تک کی مبینہ تحقیقات کے مطابق پائلٹ حیران کن طور پہ انسٹرکشنز فالو نہیں کر رہا تھا۔ اس کو 2 بار سپیڈ کم کرنے کا کہا گیا، اس کو 2 بار اپنا ایلٹیٹیوڈ اپنی ہائٹ کم کرنے کا کہا گیا، اس نے وہ دونوں باتیں فالو نہیں کی۔ اور حیران کن طور پہ جب لینڈنگ گیئر فیل ہوئے تو اس نے ایئر ٹریفک کنٹرولر کو یہ بھی نہیں بتایا کہ اس کے لینڈنگ گیئرز فیل ہو چکے ہیں۔ جب طیارے کی فٹنس کے بارے میں نے تحقیقات کرنے کی کوشش کی تو یہ سامنے آیا کہ طیارے کا آخری فٹنس سرٹیفکیٹ 21 مارچ 2020 کو جاری ہوا تھا، جس میں کلیئر تھا کہ یہ طیارہ جو کہ تقریباً 15 سے 16 سال پرانا ہے، یہ طیارہ نومبر 2020 تک انٹرنیشنل فلائٹس کے لیے بالکل فٹ قرار ہے۔ اس کے علاوہ ہر فلائٹ سے قبل اس سے پہلے کچھ SOPs فالو ہوتے ہیں جو کہ اس فلائٹ سے قبل بھی فالو ہوئے، اور اس فلائٹ سے قبل بھی پائلٹ کو اور جہاز کو اس فلائٹ کے لیے بالکل فٹ قرار دیا گیا۔ اور ریسنٹلی یہی طیارہ مسقط سے پھنسے ہوئے پاکستانیوں کو واپس پاکستان لے کر آیا تھا۔ کچھ ایویشن ماہرین کے مطابق اس سے پہلے بہت ساری سیاسی بھرتیاں PIA میں ہو چکی ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ تھرڈ پارٹی آڈٹ ہونا چاہیے PIA کے تمام جہازوں اور تمام پائلٹس کا، تاکہ حقیقت واضح ہو۔ اب تک کے اطلاعات کے مطابق 100 کے قریب افراد اس میں شہید ہو چکے ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق 107 افراد اس ثانیے میں شہید ہو چکے ہیں۔ US ایمبیسی کے مطابق ایک US سٹیزن بھی اس جہاز میں سفر کر رہا تھا۔ اس بدقسمت ثانیے میں 2 افراد حیران کن طور پہ سروائیو کر گئے۔ ان میں سے ایک بندے نے اپنا انٹرویو دیا اور سروائیور نے بتایا کہ اس کے جہاز کا سیٹ نمبر 8F تھا اور جہاز میں ہر طرف آگ لگی ہوئی تھی۔ اس نے 10 فٹ اونچی سے چھلانگ مار کے اپنی جان بچائی۔ یاد رہے کہ حال ہی میں پاکستان میں لاک ڈاؤن ایز ہوا تھا اور کچھ ہی دن پہلے کمرشل فلائٹس جو ہیں وہ اوپن ہوئی تھی۔ اس ثانیے کا ایک اور حیران کن پہلو یہ بھی ہے کہ کیپٹن سجاد گل صاحب جو کہ پائلٹ تھے اس جہاز کے، ان کے والد صاحب نے اب تک کی جو مبینہ تحقیقات ہیں اس کو رد کر دیا ہے۔ اس سے اب تک کی تحقیقات پہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان پیدا ہو چکا ہے۔ یاد رہے کہ 4 سال قبل بھی ایک ایئر کریش ہوا تھا جس میں 47 لوگ لقمہ اجل بنے تھے۔ معاملے پر مزید تحقیقات ہو رہی ہیں۔ جیسے ہی کچھ نیو فیکٹس میرے سامنے آئیں گے میں آپ سے ضرور شیئر کروں گا۔ اگر اب تک آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ناظرین اس کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ مزید بہت ساری انویسٹیگیٹو ویڈیوز آپ کے سامنے آئیں گی۔ ویڈیو اگر اچھی لگی اس کو شیئر کریں، اس کو لائک کریں، کمنٹس پہ اپنا فیڈ بیک دینا بالکل نہ بھولیے گا۔ شکریہ۔